अस्सलाम वालेकुम। आज आपके लिए लाए हैं बहुत ही कमाल के टोटके। इन टोटकों को आखिर तक ज़रूर सुनिए। अगर सर्दी ज़्यादा लगती हो तो मछली का सालन बनाकर खाया करें, इससे सर्दी लगना कम हो जाएगी। हैज़ के दौरान जो औरतें कपड़े इस्त्री करती हैं उनमें हैज़ के दर्द का मसला ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि काफ़ी औरतें पाँव के बल बैठकर कपड़े इस्त्री करती हैं, जो ऐसी हालत में मुनासिब नहीं होता। जो औरतें या लड़कियां निहार मुंह ठंडा दूध पीती हैं, उनकी छातियां खूबसूरत होती हैं, क्योंकि ठंडे दूध में ऐसे ताकतवर जरासीम मौजूद होते हैं जो कि जिल्द के नरम हिस्सों को खूबसूरत बनाते हैं। जो औरतें पाँव के बल बैठकर खाना बनाती हैं, उनके बाल जल्दी सफ़ेद हो जाते हैं और वो जल्दी बूढ़ी भी हो जाती हैं, क्योंकि पाँव के बल बैठकर खाना बनाने से सीधा दिमाग पर असर होता है, दिमाग कमज़ोर हो जाता है। सुबह और शाम के वक्त कोई भी चीज़ खरीदो तो उसके पैसे नकद अदा करो, क्योंकि उस टाइम उधार करने से आपके घर में रिस्क की तंगी रहती है। जो लोग रात को मुंह ढक कर सोते हैं, उन्हें कभी भी जुकाम या खांसी का मसला नहीं होता। जिस घर में औरतें सब्ज रंग के कपड़े पहनती हैं, उस घर में कभी दुख नहीं आता, क्योंकि सब्ज रंग हमेशा अच्छाई की अलामत होती है। बदहजमी से होने वाली गैस और सर दर्द के लिए निहार मुंह एक सब्ज इलायची चबाकर खाएं। इलायची मैदे में मौजूद लाली झिल्ली को मजबूत बनाती है। अगर आँख या कान में दर्द हो तो खसखास को पानी में पकाकर उस पानी से आँख या कान धोने से दर्द फौरी दूर हो जाता है। जुमा वाले दिन नाखून काटने से कभी भी रिज्क की तंगी नहीं आती। अगर आप वज़न को कम रखना चाहते हैं तो रोज़ाना मकई के भुने हुए दाने कुछ मिकदार में खाने से वज़न कम हो जाता है। आँखों की बेनाई तेज़ करने के लिए सफ़ेद मिर्च का पाउडर, बादाम पाउडर, सौंफ पाउडर और चीनी का मिक्सचर बनाकर रोज़ाना खाने से आँखों की रोशनी में इजाफा होता है। अगर चेहरे के ब्लैक हेड्स को ख़त्म करना चाहते हैं तो रोज़ाना दिन में 2 मरतबा अच्छी तरह साबुन से मुंह धो लिया करें। आहिस्ता आहिस्ता ब्लैक हेड्स ख़त्म हो जाएंगे। अगर सामने से बाल गायब हो रहे हैं तो बालों को उगाने के लिए 2 प्याज का रस निकालें और छान कर विटामिन ई के कैप्सूल शामिल कर लें। अगर कैप्सूल ना मिले तो विटामिन ई का तेल चंद कतरे मिला लें और इस मिक्सचर को अच्छी तरह सर पर लगाएं। यह तरीका वो मर्द भी इस्तेमाल कर सकते हैं जिनके बाल सर के बीच में से गायब हो रहे हों। अगर हार्ट अटैक का मसला हो तो लाल मिर्चों को जलाकर उनकी धुनी लेने से खतरा कम हो जाता है। मरने के 3 घंटे बाद तक इंसान की नाफ वाला हिस्सा गर्म रहता है। आंखों का सूख जाना, सही नजर नहीं आना और बाल के लिए रोज रात को सोने से पहले 3 कतरे खालिस देसी घी के या नारियल के तेल के नाफ के सुराख पर टपकाएं और तकरीबन 1.5 इंच सुराख के इर्द गिर्द लगाएं। घंटों की तकलीफ दूर करने के लिए अरंडी के तेल के 3 कतरे सुराख में टपकाएं और इर्द गिर्द लगाएं, जैसे ऊपर बताया है। कपकपी और सुस्ती दूर करने के लिए और जोड़ों के दर्द में अफाका के लिए और स्किन के सूख जाने को दूर करने के लिए सरसों के तेल के 3 कतरे ऊपर बताए गए तरीके के मुताबिक इस्तेमाल करें। कानों में साए साए की आवाज़ आती हो तो सरसों के तेल 50 ग्राम में तुखम हरमल 2 अदद पीस कर नाफ में 15 रोज लगाने से साए साए की आवाज़ आना ख़त्म हो जाती है। पेट का फूलना 50 ग्राम सरसों के तेल में 20 ग्राम कलवंजी का तेल मिलाकर हल्का गर्म करके ठंडा करके लगाने से 2 माह में पेट कंट्रोल हो जाता है। अगर नहाने के बाद रोगन जैतून नाफ में लगा दें और मज़े की बात यह है कि एलर्जी और ज़ुकाम नहीं होता। अगर ब्रेस्ट कैंसर का मसला हो तो निहार मुंह माल्टे खाया करें, इससे जान छूट जाएगी। माहवारी के दौरान औरतों को ठंडा पानी बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, इससे माहवारी के दर्द में इजाफा हो जाता है। अगर आपके बच्चे रात को बिस्तर पर पेशाब करते हैं तो जब भी आटा गूंदें, जिस पानी से आटा गूंधा जाए ये पानी थोड़ा थोड़ा बच्चे को पिलाते रहें।
رات کو بچہ بستر پر پیشاب نہیں کرے گا۔ جو لوگ 24 گھنٹوں میں صرف 6 گھنٹے سوتے ہیں انہیں کبھی دل کی بیماری کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ جو بچے جلدی بولنا شروع کر دیتے ہیں ان کا دماغ تیز ہوتا ہے۔ 8 گھنٹے سے زیادہ سونے سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ خشخاش کو پیس کر دہی ملا کر اس کی لیپ سر پر لگانے سے سر کی خشکی دور ہو جاتی ہے۔ اگر دواؤں سے بلڈ پریشر کنٹرول نہیں ہو رہا تو نہار منہ سفید مرچ کو پیس کر 1 چٹکی کھا لیا کریں، بلڈ پریشر کنٹرول میں رہے گا۔ خشکی اور سکری سے جان چھڑائیں۔ 1 پیالی دہی، 1 لیموں کا رس اور آدھا پیالی ناریل کا تیل ملا کر بالوں کی جڑوں سے سر تک اچھی طرح لگائیں۔ آدھ گھنٹہ لگا رہنے دیں، پھر بال دھو لیں۔ بہترین نتائج کے لیے یہ تمام ٹوٹکے ہفتے میں 3 بار استعمال کریں۔ ہیرا اصلی ہے یا نکلی، اس کا پتہ لگانا کافی آسان ہے۔ ہیرے کو صرف 30 سیکنڈ کے لیے لائٹر سے جلائیں۔ اگر ہیرے پر جلنے کا کالا نشان آ جائے تو ہیرا جعلی ہے۔ سونا اصلی ہے یا نکلی، اس کی پہچان کا ایک طریقہ یہ ہے کہ سونار کے پاس جانے سے پہلے اپنی جیب میں ایک طاقتور مقناطیس کا ٹکڑا رکھیں۔ جب سونا آپ کو دکھایا جائے تو مقناطیس اس کے آگے لگا کر دیکھیں۔ سونا مقناطیس سے ملنے لگے تو سمجھ جائیں کہ زیور میں لوہے کی ملاوٹ ہے۔ یرکان سے نجات کے لیے چند گھریلو ٹوٹکے۔ اگر آپ یرکان میں مبتلا ہو جائیں تو چند گھریلو ٹوٹکوں کے ذریعے اس بیماری سے بآسانی نجات حاصل کی جا سکتی ہے۔ چند گھریلو ٹوٹکوں کے ذریعے یرکان کی شدت میں کمی لائی جا سکتی ہے۔ یرکان کو پیلیا یا جوائنٹس بھی کہا جاتا ہے۔ انسانی جگر جسم میں انتہائی اہم کردار ادا کرتا ہے، جو کھانا ہضم کرنے کے ساتھ تمام ضروری غذائیت بھی جسم کو فراہم کرتا ہے، جبکہ جگر ہی خون میں پروٹین، چربی اور چینی کی سطح کو منظم کرتا ہے اور جسم میں جمع ہونے والے زہر کے خاتمے کے لیے مسلسل کام کرتا رہتا ہے۔ لیکن جگر کی بہت سی بیماریاں بھی ہیں جن میں ہیپاٹائٹس اے، بی، سی، ڈی اور یرکان وغیرہ شامل ہیں۔ صحت مند رہنے کے لیے ان تمام بیماریوں سے بچنا انتہائی ضروری ہے۔ ڈاکٹرز بھی جگر کو نقصان نہ پہنچانے کے لیے ایسی غذاؤں سے دور رہنے کا مشورہ دیتے ہیں جو جگر کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہیں۔ لیکن خدا نخواستہ اگر آپ جوائنٹس یعنی یرکان میں مبتلا ہو جائیں تو چند گھریلو ٹوٹکوں کے ذریعے اس بیماری سے بآسانی نجات حاصل کی جا سکتی ہے۔ گنا کا جوس۔ گنا ہاضمے کے لیے اچھا ہوتا ہے اور یہ جگر کے کام کو مزید بہتر بناتا ہے، جبکہ روزانہ گنے کا 1 گلاس جوس پینے سے یرکان کا مریض تیزی سے اس مرض سے چھٹکارا حاصل کر سکتا ہے۔ ٹماٹر کا جوس۔ ٹماٹر بھی انسان کے اندر خون بنانے میں مدد فراہم کرتا ہے اور اس کے اندر لیوپین موجود ہوتا ہے جو جگر کی بیماریوں کا خطرہ کم کرتا ہے۔ صبح کے وقت ٹماٹر کے جوس کا 1 گلاس نمک اور مرچ ملا کر پیا جائے تو یرکان کا علاج جلد کیا جا سکتا ہے۔ مولی کے پتے۔ جوائنٹس سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے مولی کے پتوں کا استعمال بھی کارآمد ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ ان پتوں میں ایسے مرکبات ہوتے ہیں جو آنتوں کی نقل و حرکت کو بہتر کرتے ہیں۔ روزانہ مولی کے پتوں کا رس نکال کر 1 گلاس پیا جائے تو یرکان کا علاج ممکن ہے۔ لیموں۔ لیموں میں سوزش کی املاک موجود ہوتی ہیں جو جوائنٹس سے نجات حاصل کرنے کے لیے سود مند ہوتی ہیں اور یہ جگر کے خلیات کو کسی بھی نقصان سے محفوظ رکھتا ہے۔ اس لیے لیموں کا استعمال پیلیا سے چھٹکارا حاصل کرنے کا سب سے آسان گھریلو ٹوٹکا ہے۔ پپیتے کا رس۔ پپیتے کے پتے۔ پپیتوں کے پتوں کا پیسٹ بنا کر 2 ہفتوں تک مسلسل استعمال کرنے سے یرکان جیسی بیماری سے آسانی سے نجات حاصل کی جا سکتی ہے۔ پالک۔ پالک میں لوہے کی مقدار کثرت سے موجود ہوتی ہے، لہٰذا پالک کا جوس بھی جوائنٹس کے مرض کے لیے مفید ہے۔